औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द व सना रब करीम के लिए और तो अरबों करोड़ों दरूद व सलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी पाक और पाकीज़ा औलाद पे जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के वारिस हैं। मैं कासिम अली शाह। हम हाथों की किस्मों पे डिस्कशन कर रहे हैं। ये मेरी तीसरी वीडियो है हाथों की किस्मों पे। पहले हमने पढ़ा था इब्तदाई हाथ, जिसे हम उजड़ लोगों का हाथ कहते हैं, जिनमें बहुत कम सलाहियतें होती हैं अल्लाह ताला ने रखी हुई। उसके बाद हमने पढ़ा था मरबा हाथ, फिर पढ़ा था मखरूती हाथ और रवानी हाथ। तो आज हम पढ़ेंगे कि चपटा हाथ। चपटा हाथ की जो सबसे बड़ी निशानी है कि ये जब शुरू होता है तो ये तंग होता है। हथेली इसकी शुरू में तंग होती है, फिर बाद में चपटी होना शुरू होती है और बढ़ती जाती है, यहाँ तक ये काफ़ी सारी चपटी हो जाती है। नीचे से तंग होती है थोड़ी सी, ऊपर से चपटी खुली हो जाती है। जब ये उंगलियां इसी तरह, इसकी इस हाथ की निशानी जो सबसे बड़ी है कि इसकी उंगलियां भी जब स्टार्ट होती हैं तो ये कम मोटी होती हैं, फिर इसी तरह जब जब ऊपर सफ़र करती हैं तो ये मोटी होती जाती हैं और चपटी होती जाती हैं। और जब ये नाखून वाली पोर पे जाकर तकरीबन एक चम्मच स्टाइल बन जाता है इसका, जिस तरह एक चमचा होता है, तो इसी तरह इसका अंगूठा भी होता है। अच्छा, ये लोग जो है चपटे हाथ वाले लोग जो होते हैं, ये मास्टर क्लास लोग होते हैं। इनमें अल्लाह ताला ने बेपनाह सलाहियतें रखी हुई होती हैं। ये लोग इंतहाई एक्टिव लोग होते हैं, मुतहर्रिक लोग होते हैं। और इन लोगों में जो एक और जो बात पते की बात है इनके हवाले से, कि ये लोग हमेशा अपनी जन्मभूमि जहाँ ये पैदा होते हैं वो जगह चयन कर जाते हैं। ये इंतहाई मुतहर्रिक लोग होते हैं, दुनिया में घूमते हैं और जहाँ भी इनको अपने सलाहियतों का बेहतरीन इस्तेमाल की जगह मिलती है वहाँ जाके ये सेटल हो जाते हैं। जब भी आप चपटे हाथ वालों को देखेंगे तो इनमें जो है इंजीनियरिंग की बहुत बड़ी सलाहियत होती है इन लोगों में। चपटे हाथ वाले दुनिया में जितने बड़े इंजीनियर हुए हैं उनके हाथ आप जब भी देखेंगे तो ये चपटे हाथ वाले लोग होंगे। इनमें अल्लाह ताला ने बेपनाह सलाहियत रखी होती है। ये बेदार मगज लोग हैं। हम ये कह रहे हैं इनको जब इंजीनियरिंग की गैर मामूली सलाहियत रखते हैं, जब ये पूरी तरबियत या इंजीनियरिंग का डिप्लोमा हासिल कर लेते हैं तो फिर ये बड़े बड़े मंसूबे सर अंजाम देते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाते हैं और उन प्रोजेक्ट्स को अमली शक्ल देते हैं। आप कोई भी इन लोगों के सामने कोई भी प्रोजेक्ट रखें जिसको हम ये लफ्ज़ इस्तेमाल करें कि जी ये इम्पॉसिबल है, तो ये पॉसिबल करने की सलाहियत रखने वाले लोग होते हैं। इसी तरह इनको अल्लाह ताला ने बड़ा खूबसूरत जिस्म दिया हुआ होता है, मजबूत हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। अच्छा खाना पीना, अच्छे कपड़े पहनना इनकी अहम पहचान में से है। इसके अलावा ये मेहनत से कतई नहीं घबराते। अच्छा घर, कारोबार, अच्छे कपड़े, अच्छे जूते पहनना इन लोगों की आम निशानी है। अब आखिर में हम जो इस हमारे माशरे में सबसे ज़्यादा जो हाथ पाया जाता है उसे हम मखलूत हाथ कहते हैं। वो हर जगह आपको मिलेंगे। मखलूत हाथ वाले लोग आपको हर शोबे में मिलेंगे। ये आरफान मौला लोग होते हैं। ये हर जगह, ये ऐसी चाबी हैं जो हर ताले को लग जाती है। ये ना तो मुकम्मल तौर पे इनका हाथ मरबा होता है, ना ये हाथ चपटा होता है, ना ये मखरूती होता है। इनकी फॉर एग्जांपल 2 उंगलियां अगर मरबा हैं तो 2 उंगलियां चपटी होंगी, या एक उंगल जो है इनकी मखरूती होगी। तो इसको हम कहते हैं मिला जुला हुआ हाथ। असल में हमारे माशरे को यही लोग चला रहे हैं। तो इस हाथ को हम कोई एक मखसूस नाम नहीं दे सकते कि जी ये मरबा हाथ है, ये चपटा हाथ है, या ये कौन सा हाथ है। तो इसको हम कहते हैं मखरूत हाथ। उसकी जो सबसे बड़ी निशानी है कि उसकी उंगलियों के जो नाखून वाले पोर हैं वो डिफरेंट होते हैं। 2 उंगलियों के पोर जो हैं वो मरबा होंगे, एक चपटी होगी, एक मखरूती होगी। कि इनकी 5 की उंगलियाँ, पाँचों को बाद हाथों में 5 उंगलियाँ जो हैं वो डिफरेंट शेप की होती है। एक बात आपको जहन में रखनी चाहिए कि जब भी आप पामिस्ट्री लाइनें पढ़ने के जो मरहला है वो काफ़ी बाद में आता है। पहले हम देखते हैं हाथ के शेप कैसी है। जब आप हाथ की शेप देखते हैं, अच्छा अब इसी तरह हम देखते हैं बाद लोगों के हाथ बड़े होते हैं, बाद लोगों के हाथ छोटे होते हैं। अच्छा,
اس میں فرق تب محسوس ہوتا ہے کہ جب ایک بندے کی جسامت بڑی ہے اور اس کے ہاتھ چھوٹے ہیں، ان کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں جی چھوٹے ہاتھ ہیں۔ اب چھوٹے بندے کے قد اور جسامت میں وہ بندہ چھوٹا ہے اور اس کے ہاتھ بڑے ہیں تو ان کو ہم بڑے ہاتھ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب ایک لعین شہین انسان ہے اور اس کے ہاتھ چھوٹے ہیں تو اس میں ہمیں دیکھنا پڑتا ہے، اس میں ایک تضاد آ جاتا ہے کہ جسم کے باقی اعضاء کے ساتھ ہاتھ مناسبت نہیں رکھتے، اور جہاں بھی یہ تضاد آ جائے کہ جسم کے ساتھ ہاتھوں کی تناسب جو ہے وہ برابر نہ ہو تو پھر اب اس طرح جب چھوٹے ہاتھ والے لوگ ہوتے ہیں، یہ بڑے ایکٹیو لوگ ہوتے ہیں، کوئک ایکشن لینے والے لوگ ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں اور عمل کرتے ہیں۔ مگر اس میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ چھوٹے ہاتھ والے کی ہتھیلی بھاری ہے، بھاری بھرکم ہتھیلی ہے، انگلیاں ہلکی ہیں، تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ یہ ایک انتہائی چتر اور چلاک انسان کا ہاتھ ہے، جو آپ کو بیوقوف بنانے کے سارے فن جانتا ہے۔ وہ آپ کو دیکھ کے ان لوگوں کے پہلے تاثرات بہت اچھے ہوتے ہیں، یہ جو چھوٹے ہاتھ والے ہوتے ہیں، اور انگلیاں ہلکی پھلکی ہوتی ہیں۔ جب چھوٹا ہاتھ، ہتھیلی بھاری، انگلیاں بھاری ہوں گی، برابر کی ہوں گی، قدامت جسامت بڑی ہے، ہاتھ چھوٹا ہے، تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ سست لوگ ہوتے ہیں۔ مگر ان میں اللہ تعالیٰ نے ایک وجدانی صلاحیت رکھی ہوئی ہوتی ہے، یہ کوئک ایکشن لیتے ہیں، مگر یہ ضرورت سے زیادہ ہوشیار ہوں گے۔ اب اسی طرح جب ایک بندے کا قدامت اور جسامت جو ہے وہ ہاتھ سے مناسبت نہیں رکھتی، ہاتھ قدامت اور جسامت چھوٹی ہے اور ہاتھ لمبا ہے اور بڑا ہے، جب آپ ان کے ہاتھوں کو دیکھتے ہیں تو آپ کو واضح فرق نظر آتا ہے، تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ جو بھی ہے، یہ اگر وہ ہاتھ لمبا بھی ہے اور سخت بھی ہے، گدگدلا نہیں ہے، گوشت زیادہ نہیں ہے اس ہاتھ پہ، تو یہ آؤٹ سٹینڈنگ ظالم اور فاجر قسم کے لوگوں کا ہاتھ ہوتا ہے۔ جسامت اور قدامت چھوٹی ہے، ہاتھ لمبا ہے اور بالکل پتلا ہے اور سخت ہے، جب آپ ہاتھ میں پکڑتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے کسی لکڑی کے ہاتھ کو سے ہاتھ ملایا ہے۔ تو وہاں آپ کو محتاط ہونا پڑے گا کہ یہ شخص جو ہے وہ اچھا نہیں ہے، اس کے لین دین اچھا نہیں ہوگا، اس کے معاملات اچھے نہیں ہوں گے، بلکہ وہ آدمی جو سوچ رہا ہوتا ہے وہ آپ پہ فورس کرتا ہے، آپ پہ تشدد کر کے لاگو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی طرح ہاتھ کی جلد جو ہے، جب آپ ہاتھ ملاتے ہیں تو ہاتھ کی جلد جو ہے یہ آپ کو 3 طرح کی جلد سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ پہلا کہ کھردری جلد ہوگی، ہاتھ ملائیں گے پتہ چلے گا جیسے حیوانوں کی جلد ہوتی ہے، تو وہ آپ کو وہ ابتدائی ہاتھ ہوگا، اس میں عقل اور سمجھ کی اتنی نہیں ہوگی، لکیریں بڑی کم ہوں گی اس ہاتھ میں، اور واجبی سا اس میں برین لائن ہوگی۔ اسی طرح جب ہم ہاتھ ملاتے ہیں تو ایک تاثر قائم ہوتا ہے کہ نہ بہت زیادہ ریشمی جلد ہے اور نہ ہی کھردری ہے، تو یہ ایک پرفیکٹ جلد ہے۔ جب آپ اس طرح کی جلد دیکھتے ہیں تو وہ ایک نارمل انسان کی آپ جلد دیکھتے ہیں، جو رسوم اور قیود اور معاشرے کی روایات کو ساتھ لے کے چلنے والا انسان ہے، درمیانہ اس کے ساتھ آپ کے معاملاتوں میں۔ اب جب بہت زیادہ آپ جب دیکھتے ہیں تو وہ انتہائی ریشمی قسم کی اور ہاتھ پھسلتا ہے اس کی جلد سے، تو یہاں پھر آپ کو محتاط ہونا پڑے گا کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ بڑے چال باز قسم کے لوگ ہوتے ہیں، زبان کا کیا ہوا کھاتے ہیں، بڑی لمبی لمبی چھوڑتے ہیں، اور آپ کو انتہائی خوشنما قسم کے خواب دکھا کے آپ سے معاملات اپنے حل کرواتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عقل و سمجھ دے۔ سارا کا سارا علم میرے اللہ کا ہے، اور ان کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کا ہے۔ ہم صرف تجزیہ کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔